ओसा साहब, हम देख रहे हैं कि इस वक्त जो है पीटीआई के लिए काफ़ी ज़मानतें हो रही हैं, पीटीआई के जो अहम रहनुमा हैं ज़मानतें हो रही हैं, रिहाइयाँ हो रही हैं। क्या ये ताज़ा हवा के झोंके हैं पीटीआई के लिए? खान साहब की रिहाई भी देख रहे हैं आने वाले दिनों में। यार कोई हमें भी हमारी वकालत का भी कोई क्रेडिट दे दो क्या? हमने भी कानूनी अपनी जो है महारत का वो सबूत दिया है, कभी हमारी भी तारीफ कर लिया करो। अल्लाह बेहतरी करेगा। देखें, जो आप अपने ऑब्जर्वेशन सुनी सुप्रीम कोर्ट की, उन्होंने कहा इस बेसिस पे, मैंने यही कहा, मैंने कहा जी आज तक कोई एक केस दुनिया में नज़ीर बता दें, एफआईआर में नाम ना हो, 1 महीने के बाद साजिश का जिक्र जो है ततिम्मा बयान में आए, और वो भी 2 कांस्टेबल्स जो है वो गवाह हो, तो उनकी भी ऑडियो वीडियो की कोई अभी तक वो नहीं हुई है, जांच पड़ताल नहीं हुई है। कोई एक दुनिया का ऐसा कानून बता दें जिसमें एक दिन भी उनको अंदर रखा जाए। जबकि 2 साल से हमारे सेनेटर एजाज चौधरी साहब बाबा सलाह ने ऐसे केस। खान साहब की रिहाई कब तक देख रहे हैं? खान की को ज़मानत तो इंशाल्लाह हो जाएगी डीबी से, और केसेस में कितना उन्होंने डाला हुआ है अभी ये मैं नहीं कह सकता, लेकिन और कोई ऐसा केस नहीं है इंशाल्लाह। तो क्या आप कह सकते हैं कि बड़ी ईद इमरान खान अपने घर में बनी गाला में गुजारेंगे? अपने बड़ी ईद यकीनन गुजारेंगे इंशाल्लाह, मैं आपको बता रहा हूँ, वरना इनको कुर्बानी का बकरा खुद चढ़ना पड़ेगा जो हुकूमत बैठी हुई के बिना जो है कौमी यकजहती नहीं हो सकती है। इसलिए अगर जंग के जो है बादल मंडला रहे हैं और हिंदुस्तान धमकियां दे रहा है, तो ये फॉर्म 47 वाली पैदावार की हुकूमत ना तो ये यकजा कर सकती है, और ना ही जो है अकेली जो है एस्टैब्लिशमेंट जो है जंग लड़ सकती है, क्योंकि जब तक लोग जो है सीसा पिलाई दीवार की तरह दिफा ना करें, कोई भी दुनिया की जो कुव्वत है वो अपने वतन का दिफा नहीं कर सकती है। और इमरान खान अकेला ही ऐसा कायद है जो इनको यकजा कर सकता है सारी कौम को, और इसलिए उसने बड़ा वाज़े कहा है, धरती माँ पर आँच नहीं आने देंगे, हमारा आखिरी खून का कतरा भी मादर वतन के लिए हाजिर है, किसी को मैली आंख नहीं देखने देंगे। हिंदुस्तान ये गलत फहमी निकाल दे दिमाग से, जहन से, कि हमारे अगर अंदरूनी कोई इख्तलाफ है तो उसका असर उसके दिफा पर, पाकिस्तान की दिफा पर पड़ेगा, वो नहीं हम पड़ने देंगे किसी कीमत पर भी। सर, ये सियासी मामला को अगर हम देखते हैं तो शाहिद खट्टक साहब केपीके में कैंपेन कर रहे हैं कि डी चौक की जानिब दोबारा आया जाए, तो क्या ऐसी हिकमत अमली को ज़ेर गौर है पीटीआई की जानिब से? नहीं, अभी सरे दस्त तो नहीं है। अभी तो देखें, मुझे उन्होंने इंचार्ज बनाया है, अभी तो हम लाहौर में कर रहे हैं तहरीक तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान के जो है उसमें, उसकी सरबराही में हम APC ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस करा रहे हैं वहाँ, और हमने वहाँ जर्नलिस्ट को भी, और ब्रॉड स्पेक्ट्रम पे हमने लेबर को, हमने बिज़नेस कम्युनिटी को, हमने लिखारियों को, हमने तमाम तबकात को जो है उनको जो है मदऊ किया है, और वो इंशाल्लाह आ रहे हैं। और इसलिए ओसा साहब, सलमान अकरम राजा साहब ने कहा कि 24 तारीख को आवाम नहीं निकली थी, और उसके बाद काफ़ी तनकीद भी उन पर हो रही है सोशल मीडिया पर, कारकुनान पीटीआई के। उनके इस बयान को कैसे देखते हैं? एग्री करेंगे उनके बयान से कि आवाम नहीं निकली थी 24 को? नहीं, देखें, ये उनका अगर है तो उनकी तो मुझसे कोई जवाब न ले, ये उनका किस सियाक़ो सबाक़ में बात की है मैंने नहीं सुना है, लेकिन यकीनन जोक दर जोक आए हैं, इसमें कोई शक नहीं है। 24 के निकले हुए ज़ाहिर है कि 25 को कोई पहुंचा, कोई 26 को पहुंचा, क्योंकि बहुत सारी रुकावटें थीं और बहुत सारे जो है बैरियर्स थे, और बहुत सारी जो है, आपको पता ही है जिस तरह से इन्होंने पंजाब हुकूमत ने जो फिस्तायत का इस्तेमाल किया वो किसी से पनाह नहीं है। सो इसलिए ये कहना कि लोग नहीं निकले, ये मैं बहुत बासद एहतराम उनसे मुत्तफ़िक नहीं हूँ। और 26 को तो मैं खुद मौजूद था जब ये जो हमारी खून की होली खेली गई है इस्लामाबाद की सड़कों पर, वो हमने इस्तग़ासा भी कर रखा है, जिसकी आज पेशी थी, वो इंशाल्लाह चल रहा है। इमरान खान साहब की जो है ज़मानत की दरख्वास्त लाहौर हाई कोर्ट में लगी हुई है, जस्टिस रिजवी साहब की जो है सरबराही में लगी हुई है, और वो मुझे कभी उम्मीद है और ये काफ़ी हद तक यकीन है कि वो उनकी ज़मानत हो जाएगी, इसलिए कि जब मैंने एजाज चौधरी साहब की ज़मानत जो सुप्रीम कोर्ट से करवाई है, वो उन्हीं जज साहब ने मुस्तरद की थी उनकी दरख्वास्त, और उसमें 7 मई 2020-23
اور 9 مئی 2023 کی جو سازش کی بات کرتے ہیں کہ خان صاحب کی سربراہی میں جو کی گئی اس کو بھی سپریم کورٹ نے مسترد کیا، تو اس لیے وہ فیصلہ ہی کافی ہے انشاءاللہ وہاں ضمانت کے لیے. سو یہ ہم ابھی اس کو دیکھیں گے کہ کس طریقے سے کر رہے ہیں. کیونکہ کیس انڈیا جو ہے یونائٹڈ نیشن میں لے کے چلا گیا ہے تو بڑے ثبوت لے کے گیا ہے. آپ سینئر وکیل ہیں، کیا رہنمائی کریں گے پاکستان کے خلاف جو اس وقت یونائٹڈ نیشن میں انڈیا کیس لے کے چلا گیا ہے، یا وہاں پہ بھی شہباز شریف کو جانا چاہیے، احتجاج کریں گے او کے ساتھ؟ دیکھیں وہ جو ماشاءاللہ ڈپٹی پرائم منسٹر صاحب ہیں بڑے دبنگ ہیں. میرا شاگرد جو ماشاءاللہ وزیر قانون ہے وہ ان کا مشیر ہے اس وقت. اگر مجھے دیکھیں، اگر مجھے، میں پاکستان کے لیے کہیں بھی جانے کو تیار ہوں ارسپیکٹو کہ جو ہے حکومت کوئی بھی ہو، لیکن پاکستان کا مقدمہ میں ہر فورم پر لڑنے کو تیار ہوں اور بغیر کسی فیس کے لڑنے کو تیار ہوں. نیشنل اسمبلی کے ممبران پر لاٹھیاں برسائی گئیں. عامر ڈوگر صاحب جو ہمارے چیف وپ ہیں اور ان کے ساتھ دیگر 7-8 MNA وہاں صرف کھڑے تھے اور ان پہ آ کر بے دردانہ لاٹھیاں برسی، لاٹھیاں توڑ دی گئیں، یہاں تک جبر کیا گیا. ہمارے 20 بچوں کو، لڑکوں کو اٹھا کے 8-8 گھنٹے وینوں میں رکھا گیا. تو یہ ایک ایسا نظام ہے جبر کا، ایسا نظام ہے لاقانونیت کا، جو ہم سمجھتے ہیں پاکستان کی قوم کے سامنے ہمارا مقدمہ مضبوط تر کرتا ہے. آپ نے اس جبر کے نظام کے تحت رہنا ہے، ایک جنگل میں رہنا ہے، ایک قبرستان میں رہنا ہے، یا آزاد شہری کی حیثیت سے ایک ایسے ملک میں رہنا ہے جہاں آئین اور قانون اور شرافت کی پاسداری ہو. تو یہ آپ کے سامنے مقدمہ ہے جو ہم ہر روز پیش کرتے ہیں، ہم ہر روز پیش کرتے رہیں گے. ہمارے قدم نہیں ڈگمگائیں گے. ہم جو جنگ لڑ رہے ہیں وہ پاکستان کے عوام کی جنگ ہے، وہ تاریخ کا ہم پہ بوجھ ہے، ہم پہ قرض ہے. تاریخ یاد رکھے گی کس لمحے کون کہاں کھڑا تھا. جب جبر کا دور تھا، جب جبر کے سائے تاریک تر تھے، تو کس نے شمع جلائی؟ کون کھڑا رہا حق کے لیے؟ کون کھڑا رہا آئین کے لیے؟ کس نے ساتھ دیا غریب کا اور کس نے ساتھ دیا جابر کا؟ شکریہ. صاحب یہ بتا دیں کائنڈلی، جب بھی پارلیمنٹ میں سیکورٹی ایشو کے اوپر پارلیمانی لیڈر کی کانفرنس بلائی جاتی ہے یا ڈسکشن کی جاتی ہے، اس میں پی ٹی آئی غائب ہوتی ہے. یہ بالکل ٹھیک بات ہے. ہم کیوں جائیں ایک بند کمرے میں اور ایک مصنوعی پارلیمان کے سامنے؟ ہماری رائے بالکل واضح ہے. ہمارے لیڈر عمران خان کو، جو قوم کے لیڈر ہیں، جب تک ان کو مشاورتی عمل میں شامل نہیں کیا جائے گا، ہر مشاورت جھوٹی ہوگی. وہ قوم کے ساتھ مشاورت نہیں ہوگی. قوم کے ساتھ مشاورت تبھی ممکن ہے جب عمران خان اس مشاورت میں شامل ہوں. اس کے علاوہ اگر آپ دکھاوے کی کوئی مشاورت کرنا چاہتے ہیں تو ہمیں اس سے کوئی دلچسپی نہیں رہے گا. صاحب ایک طرف جبر کا نظام ہے اور آپ اس کے خلاف لڑ بھی رہے ہیں، مگر دوسری طرف آپ اسی جبر کے نظام کے ساتھ کھڑے ہیں جب بھارت کے حملے کی بات آتی ہے. آپ کھڑے کہاں ہیں؟ نہیں، ہم بھارت کے خلاف کھڑے ہیں. ہر ملک کا، پاکستان کا بھی ایک دفاعی نظام ہے. ہم اس دفاعی نظام کے ساتھ کھڑے ہیں. ہم یہ کہتے ہیں اس دفاعی نظام کو سیاست میں مداخلت نہیں کرنی چاہیے. اس دفاعی نظام کو جو آئینی حدود ہیں اس میں رہنا چاہیے. تو ہم اس دفاعی نظام کے ساتھ کھڑے ہیں اور ہمارے لاکھوں سپاہی جو ہیں وہ بالکل سرفروش ہیں. ہم ان کی سرفروشی کے ساتھ کھڑے ہیں. ان کا کوئی عمل دخل نہیں ہے آئین کی پامالی کے ساتھ. ان کا کوئی عمل دخل نہیں ہے سیاست کے ساتھ.